السلام علیکم ناظرین، ادراک نیوز آف انڈیا میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں آج کی اہم خبر کی جانب۔ انجمن فیضان شرفیہ اور مدرسہ عربیہ برہان العلوم ملاحقہ جامعہ نظامیہ کے زیر اہتمام بتاریخ 6 مئی بروز منگل بعد نماز عشاء مدرسہ عربیہ برہان العلوم محلہ بادشاہ بولی اخب خطب محبوب نگر حضرت برہنہ بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ میں سالانہ وداعی پروگرام ضیوف الرحمن عازمین حج کی بکثرت گلپوشی و شالپوشی کی گئی۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر۔ ایسے ہی خاص اور اہم خبروں سے جڑے رہنے کے لیے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور فالو کرنا نہ بھولیں۔ बुरहान साहब हमारे चाचा हैं, हमारे चाचा हैं इंशाल्लाह एसएससी के दूसरे साल आइए और आने जो भी नाराज करके हज को गए तो हज को बोलने वाला नहीं। हम आपकी दुआ नबी अलैहिस्सलाम की दुआ जैसे अपने उम्मत के लिए कैसा कबूल करते हैं, माँ बाप की दुआ औलाद के हम ऐसा कबूल करता अल्लाह ताला। माँ बाप को नाराज नहीं करना, पहले माँ बाप को राजी करना है। रबी जी को 7 कंकरी मारना है, 7 कंकरी जो है उसी को मारे, 7 कंकरी मारना, जज्बात को काबू में रखना। यही शैतान है जो हमें लड़ाई लड़ाता था, उनके गुस्से में आकर आप कोई चप्पल फेंक रहा है, कोई दूसरी चीज़ फेंक रहा है, ये ऐसा ना करें, बल्कि आप जो है जो कंकरी शरीय जो शरीयत हमें जो तरीक़ा बताया है, जो तरीक़ा सहाबा ने और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का जो मामूल मुबारक रहा, सहाबा के ज़रिए, अहले बैत के ज़रिए, अइम्मा ताबईन, अइम्मा मुज्तहिदीन से तब हम तक जो पहुँचा, उसी तरीके के तहत सिर्फ 7 कंकरी आपको मारना है, 7 कंकरी मारना है। और कंकरी आप खुद मारें और उसका कम से कम वो जो पिल्लर होता है उसके इहाते के करीब भी अगर गिर गया तो आपकी रमी हो गई, अदा हो गई, आप रमी अदा होगी। अगर दूर नहीं होना, करीब आपके करीबी पहुंचा है तो उसको काउंट नहीं किया जाएगा। करीब जाकर मारें और पिल्लर के अगर करीब में अगर पड़ जाती है कंकरी तो आपकी रमी अदा हो जाएगी। पहली नज़र जब काबले पे पड़ी तो वो दुआ कबूल होती बोलते इंशाल्लाह है, तो वो दुआ कैसा करना चाहिए? बुजुर्गों से मक़बूल है कि जब आप सफ़र हज पे जाते हैं तो तरीक़ा ये उम्रे के लिए जाए या सफ़र पे जाए तो बड़े बुजुर्ग जो होते हैं औलिया इकराम उनसे रुजू होकर जाए। बक़ौल बहुत ही रकन के शहज़ादे का कौल उस्ताद मोहतरम ने हमें सुनाया था, मैं आपके सामने अर्ज़ करता हूँ कि जब हाजी हज के लिए जाए तो आप वहाँ पर जाकर अल्लाह के फ़ज़ल को मानें, अल्लाह का फ़ज़ल मानें, और फ़ज़ल अल्लाह का मिलेगा तो आप दुनिया में भी कामयाब हैं और आखिरत में भी कामयाब होंगे। और बक़ौल इमामुल आज़म इमामुल अइम्मा हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमा का कौल है, जब खाने काबा पर पहली नज़र किसे कहते हैं कि आँख पलक झपकने से पहले किसी चीज़ को आप देख रहे हैं, देखने का पहली नज़र यानी झपकने से पहले जितनी देर आप रुकेंगे वो आपकी पहली नज़र है। आप पहली नज़र में आप जो कलिमात ज़बान से निकालते हैं वो दुआ कबूल होती है। तो इमाम आज़म के कौल के मुताबिक इमाम आज़म फरमाते हैं कि एक दुआ ऐसी अगर वो दुआ कबूल हो गई तो आपकी सब दुआएं कबूल हो जाएंगी। वो दुआ ये है कि जब काबे पे नज़र पड़े तो आप ये दुआ करें कि अल्लाह मुझे ऐसा बना दे कि जब भी मैं दुआ करूँ मेरी दुआ कबूल हो जाए। इसको मुस्तजाबुद दावात कहते हैं कि मुझे ऐसा बना दे कि जब भी मैं दुआ करूँ मेरी दुआ कबूल हो जाए। अगर ये दुआ आपकी कबूल हो गई तो ज़िंदगी की हर दुआ आपकी कबूल हो जाएगी। और जब भी आप बैतुल्लाह में पहुँचे, अल्लाह की रहमत बहुत बड़ी है, आप पहुँचे एक पिल्लर आ गया, फिर बैतुल्लाह आपके सामने, फिर दुआ मांगो अल्लाह से। आपकी रब के खजानों में कोई कमी नहीं है, आप मांगते जाएं अच्छी नीयतों के साथ,
اللہ تعالیٰ اجر و ثواب عطا فرمانے والا. آخری سوال ہے تھوڑے دنوں سے سنا ہوں میں کعبے میں درود پڑھنا مدینے میں قرآن شریف پڑھنا پیٹ کا مطابق اس کا کافی مسئلہ ہے کیا کعبۃ المکرمہ ہو یا مدینہ المنورہ ہو درود پاک تو درود پاک ہی ہے. یہ سب اس کا آپ اندازہ اس لیے کر سکتے ہیں اہمیت فضیلت معلوم ہوگی کہ نماز رب کی ہے اور اللہ تعالیٰ کی تعریف ٹھہر کر کرتے ہیں. قرآن ٹھہر کر پڑھا جاتا ہے اور جب بیٹھتے ہیں تو درود پاک پڑھتے ہیں. تو یہ درود کی اہمیت بھی بتا رہا ہے. اور حدیث پاک کا خلاصہ ہے کہ ایک صحابی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کیا یا رسول اللہ کہ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جس سے میرے پاس برکتیں ہوں. تو حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ تم مجھ پر درود پڑھو. تو حضور پاک علیہ السلام کی بات کرنے والا میں اپنی دعا کا اور حصہ آپ پر درود پڑھوں گا. تو بولے تمہارے لیے بہتر ہے اس میں اور اضافہ کرو تو تمہارے لیے اور بہتر ہوگا. تو اس طرح وہ مزید استفسار کرنے کے بعد عرض کیا تھا میں پورا وقت جتنا دعا رب سے مانگتا ہوں میں آپ پر درود پڑھنے میں پورا وقت لگا دوں گا. تو حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تمہارا یہ عمل رہا تو تم دنیا اور آخرت میں تم محتاج نہیں ہوگے, ہر جگہ کامیاب و کامیاب ہوگے. یہ حدیث پاک کا مفہوم خلاصہ ہے. تو اس تحت آپ مکہ المکرمہ میں ہو یا مدینہ المنورہ میں ہو آپ درود پاک بھی پڑھیے, قرآن کی تلاوت بھی کریے, ذکر و اذکار بھی کیجیے, دعا بھی کیجیے, تمام چیزیں کریں کیونکہ مکہ المکرمہ میں ایک نیکی 1,00,000 نیکیوں کے برابر ہے. اور مدینہ المنورہ میں حضور نے فرمایا میری مسجد میں ایک خدا نے میدان مالا الہ الا اللہ آنکھوں سے لگا رکھے